नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोशनी सबके लिए मेरे चैनल में आपको खुशामदीद। अज़ीज़ान गिरामी, बहुत खूबसूरत किस्सा मैं आपसे शेयर कर रही हूँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का। ईमान अफरोज़ और सबसे बड़ी बात यह कि सबक आमूज़ बहुत ही खूबसूरत किस्सा है। हमारा किस्सा पहले ख़त्म हुआ था कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का और एक बुढ़िया का मामला चल रहा था, जो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हल करवा दिया था। इसी तरह एक रोज़ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मिंबर पे बैठे बनी इसराइल को वाज़ कर रहे थे। तो उनमें से एक शख्स खड़ा होकर बोला, कहने लगा, ए दाऊद, आप हमें अच्छी बातें बताते हो और बुराई से रोकते हो, और साथ हमें ये भी कहते हो कि क़यामत के रोज़ हर चीज़ हमारी गवाही देगी, लेकिन हमारी ख्वाहिश है हम क़यामत को दुनिया में भी देखना चाहते हैं कि किस तरीके से हमारी चीज़ें गवाही देंगी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार करने लग गए। अज़ीज़ान गिरामी, बनी इसराइल में एक शख्स था, साहिब रईस था, बहुत मालदार था। यूँ कहा जाए कि बनी इसराइल का सरगुना था वो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत माल और दौलत दिया हुआ था, लेकिन उसके पास एक गाय थी, इंतहाई खूबसूरत गाय। उसके पाँव जर्द किस्म के थे और खुशनुमा पाँव थे। पूरा वजूद ऐसा लगता था जैसे सोने का बना हुआ। वो शख्स उसके ऊपर एक खूबसूरत कढ़ाई हुई गोटे किनारे की चादर डाले रखता था और सुबह को छोड़ देता था। वो कभी किसी मैदान में फिर रही है, कभी कहीं फिर रही है, और उसके बाद शाम को अपने मालिक के पास चली जाती थी। तमाम बनी इसराइल उस गाय से वाकिफ़ थे, बहुत पसंद करते थे उसको। खूबसूरती वो बहुत थी, अल्लाह की बनाई हुई। उसी बनी इसराइल के में एक औरत रहा करती थी, नहायत ही नेक, पाकबाज, इबादत गुजार, तहज्जुद गुजार। उसका एक बेटा था। दोनों माँ बेटे ने अपने घर में एक छोटा सा इबादत खाना बनाया हुआ था। सारा दिन माँ बेटे अपना काम से फारग होते थे और इबादत करते रहते थे। उनके घर के पास एक ही चश्मा बहता था। चश्मे के किनारे एक अनार का दरख्त था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से 2 अनार रोज़ाना उस दरख्त पे लगते थे। माँ बेटा वहाँ से अनार तोड़ते और वो खा के अल्लाह का शुक्र अदा करते। बहुत अरसा गुजर गया इस बात को। एक दिन बेटा कहने लगा कि अम्मा जान, जब मैं बाहर जाता हूँ तो मैं वहाँ बड़ी रंग बिरंगी चीज़ें देखता हूँ। खाने की भी चीज़ें होती हैं, इस्तेमाल की भी चीज़ें होती हैं, बड़ा दिल चाहता है, लेकिन हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, मैं कैसे लूँ? माँ कहने लगी कि बेटा, तुम कैसी बात करते हो, ना हमें मेहनत करनी पड़ती है, ना कुछ करना पड़ता है, हमें अनार बने बनाए खूबसूरत पक्के हुए मिल जाते हैं और हम उसको खा लेते हैं। हमारे लिए भी अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, हमें अल्लाह भूखा तो नहीं रखता। चश्मे का ठंडा पानी पीते और अनार खाते हैं। बेटा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस हाल में रखे उसका शुक्र अदा करना चाहिए। अज़ीज़ान गिरामी, ये बेटा बात सुनकर खामोश हो गया। शाम हुई तब उन्होंने देखा दरख्त पे तो दोनों अनार गायब थे, यानी कि वो अनार ही नहीं लगे थे। माँ कहने लगी, बेटा देखा, तुमने नाशुक्री की बात की, बेसब्रेपन की बात की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हमारी रोज़ी लगी थी, आज हमें सबक के तौर पे हमारे से अनार भी ले लिए। आज हम फिर क्या खाएंगे? चनाचे वो दोनों माँ बेटे रात को भूखे सो गए। सुबह हुई, अचानक उनके दरवाजे पे एक वही गाय जो साहिब रईस की गाय थी, खूबसूरत गाय थी, उनके दरवाजे पे आई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको एक गोयाई अता की, यानी उसे बोलने की ताकत अता की। उसने आके कहा कि मैं तुम्हारे लिए हलाल हूँ, मुझे ज़िबा करो, मेरे कबाब बनाओ और खा जाओ। माँ बेटा बड़े हैरान हुए, कभी जानवर को बोलते नहीं देखा था उन्होंने। बेटा को माँ ने कहा कि ये मुझे हमें गुनाह की दावत दे रही है, जाओ इसको दूर छोड़ कर आओ, हम नहीं ऐसा कोई काम करेंगे। बेटे ने उसकी रस्सी पकड़ी, उसको दोबारा जंगल में जाके छोड़ आया। जैसे छोड़ कर आए, वो गाय दोबारा उनके दरवाजे पे आ गए, फिर वही लफ्ज़ दोहराए। जैसे ही लड़का उसकी रस्सी पकड़ के छोड़ने के लिए जाने लगा, वो ज़मीन पे खुद ब खुद लेट गई। ज़ाहिरी बात है, गाय इतनी वज़नी थी, उसे उठा तो सकता ही नहीं था। और फिर बार बार कहने लगी कि मुझे ज़िबा करो और मुझे खा जाओ, मेरे कबाब बनाओ और गोश्त बनाओ और मेरा खा जाओ। अज़ीज़ान गिरामी, 3 दिन लगातार वो लड़का उसको मैदान की तरफ छोड़ कर आता, जंगल में छोड़ कर आता, लेकिन गाय वापस आ जाती। 3 दिन गुजरने के बाद माँ ने बेटे से कहा कि कोई ना कोई इसमें अल्लाह की मसलहत है, चलो ऐसा करते आज हम इसको ज़िबा कर लेते हैं। चनाचे बेटे ने गाय को ज़िबा किया और उसका गोश्त बनाया और खूब कबाब बना के मज़े से खाए। ज़ाहिर है सारी ज़िंदगी तो वो अनार ही खा रहे थे, उन्हें उस गोश्त खाने का बड़ा ही मज़ा आया। उधर जब 3 दिन तक रईस की गाय उसके घर ना पहुंची, उसने तमाम लोगों को, किसी को जंगल में भेजा, किसी को मैदान में भेजा, किसी को शहर में भेजा, मेरी गाय का पता करके आओ।
लेकिन कहीं से कोई गाय का पता न लगा। इधर जिस वक्त ये लोग कबाब बना के माँ बेटा खा रहे थे तो उसी गली में एक औरत रहा करती थी जो कि घरेलू की चीज़ें फ़रोख्त किया करती थी, बेचती थी। वो उनके पास आई, मुझसे तो पता था कि इनके तो कोई वसीला ही नहीं बनाने का, ये तो रोज़ अनार खाते हैं। देखा तो वो माँ बेटे आराम से बैठ के गोश्त खा रहे हैं। जैसे ही वो अंदर औरत आई तो माँ घबरा गई, कहने लगी बेटा मैं ना कहती थी कि किसी की गाय है, देखा आज हम फिर पकड़े गए, आज फिर हम रुसवा ना हो जाए, अल्लाह हमें अजाब ना दे दे। उस औरत को कहने लगी कि हम 3 दिन से इसको भगा रहे थे लेकिन ये बार बार हमारे दरवाजे पे आके बोलती थी। वो औरत बड़ी हैरान हुई, कहने लगी कभी कभी जानवर को भी बात करते देखा है, कभी बैल या गाय कभी बोली है? उस औरत ने कहा मैं कसम उठा के कहती हूँ कि 3 दिन से मैं आके कह रही थी कि मुझे ज़िबा करो और खा जाओ। वो औरत इनकी नादानी पे हंस पड़ी, कहने लगी तू मुझे पागल बनाती हो। ये कहकर वो चलेगी उस रईस के पास जिसकी गाय थी, कहने लगी तुम्हारी गाय तो उन्होंने ज़िबा करके खा लिया। वो रईस हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया कि जी इस तरह मेरे साथ वाक़या हुआ, मेरी इतनी खूबसूरत गाय थी और ऐसी उन्होंने ज़िबा करके खा ली, मुझे इस तरह पता चला। चुनांचे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कुछ लोगों को भेजा, ज़ाहिर है वो माँ बेटे थे और तो कोई था ही नहीं उनके घर में, दोनों माँ बेटों को बुलवाया गया। जैसे ही दोनों माँ बेटे आए, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा क्या तुमने ऐसा किया, इसकी गाय तुमने खाई? दोनों ने जवाब दिया कि ए खलीफा खुदा हमने ऐसा ही किया, लेकिन इसमें हमारा कोई कसूर नहीं। 3 दिन से हम इस गाय को बार बार भगा रहे थे, इसको छोड़ कर आते थे जंगल की तरफ, मैदान की तरफ, लेकिन वो जाती ही नहीं थी, वापस आ जाती थी और कहती थी कि मुझे तुम ज़िबा करो और खा जाओ। वो खुद मुँह से बोलती थी। तो रईस कहने लगा क्या खलीफा खुदा कभी कोई जानवर भी बोला है, कभी किसी गाय के मुँह से कभी कोई बात सुनी है या किसी बैल के मुँह से कोई बात सुनी है? तो उससे दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये कोई अजीब बात नहीं है, अगर अल्लाह का हुक्म है तो गाय भी बोल पड़ती है, बैल भी बोल पड़ता है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन रईस ने कहा मैं तो अपनी गाय का कसास लूँगा। उन माँ बेटे ने कहा कि हम 3 दिन के भूखे थे, हमारा कोई सहारा नहीं था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा मैं तुम्हें 1000 अशरफियाँ देता हूँ और तुम इस माँ बेटों को माफ़ कर दो। लेकिन रईस पागल हुआ था, कह रहा था मेरी बड़ी खूबसूरत गाय थी, मैं तो इसका कसास लूँगा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो गाय की जो खाल उतरी है मैं उस खाल में अशरफियाँ भर कर तुम्हें दे दूँगा, लेकिन तुम माँ बेटों को माफ़ कर दो। लेकिन वो पागल आदमी बार बार कहता रहा मैं इन्हीं माँ बेटों से कसास लूँगा। नाचार हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। इतने में अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके पास आए और कहने लगे ए दाऊद अलैहिस्सलाम परेशान ना हो, ये जो रईस तुम्हारे पास बार बार तकाजा कर रहा है इससे पूछो तो सही कि ये कौन है। अब चूँकि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और जिब्राईल अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू हो रही है, बाकी तो किसी को नहीं पता। तमाम माजरा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुनाया। कहने लगे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए दाऊद ये जो आदमी है ये एक सौदागर का नौकर था, उस सौदागर के 500 ऊँट थे, 500 गायें थी, इसी तरह 500 बकरियाँ थी, बहुत माल था और ये उस शख्स उसका नौकर था। ये अपने नौकर के साथ मुल्क शाम की तरफ जा रहा था ताकि मैं तिजारत करके पैसे कमा के लाऊं। लेकिन इस आदमी के दिल में खोट आ गई, इसने एक जंगल में जाके सौदागर को कत्ल कर दिया, इसको मार के वहीं दफना दिया और तमाम माल असबाब ले जाके मिस्र में फ़रोख्त कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आके बहुत बड़ा रईस बन गया। अब ये जो गाय इसने खाई है, इस गाय का जो मामला है, ये जो माँ बेटे हैं जिन्होंने गाय खाई है ये उस आदमी की बीवी है और उसका ये बेटा है जिसको इस आदमी ने इसको मारा था। अब गाय इनके ऊपर तो हलाल है क्योंकि उसी के पैसों की ये गाय है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल के से तमाम वाक़या सुना। उसके बाद उसने, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको हुक्म दे दिया था कि तुम ईद के रोज़ तमाम बनी इसराइल को जमा कर लेना, चनाचे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने तमाम बनी इसराइल को ईद के रोज़ जमा होने का हुक्म दे दिया। माँ बेटे का भी मामला था और उसके कसास का भी मामला था जो बार बार कह रहा था कि मेरा कसास अदा करो। चनाचे ईद के रोज़ तमाम औरत मर्द बूढ़े बच्चे जवान सब के सब मैदान में जमा हो गए। उस रईस को भी बुलाया गया और माँ बेटे को भी बुलाया गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा है रईस क्या तुम जानते हो ये लोग कौन हैं? रईस ने कहा मैं तो नहीं जानता। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम अपने बारे में क्या जानते हो कि तुम कौन थे? कह लगे मैं तो शुरू से रईस हूँ। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया
تم اس شخص کے نوکر تھے جس کو تم نے مار دیا تھا، وہ شخص جو تمہیں ساتھ لے کر چلا تھا ملک شام سے، اور تم نے اس کو راستے میں جنگل میں قتل کر دیا، اور تمام مال و اسباب لے کر تم مصر جا کے فروخت کرائے، اور اتنا مال کما کے یہاں کے آ کے رئیس بن بیٹھے۔ جب رئیس نے یہ باتیں حضرت داؤد علیہ السلام کے منہ سے سنی تو اس نے کہا بالکل غلط کہہ رہے ہیں، میں نے تو ایسا تھا ہی نہیں، میں نے تو کبھی کسی کو قتل نہیں کیا، آپ بالکل میرے پہ الزام لگا رہے ہیں، سراسر جھوٹ ہے۔ ادھر پورے میدان میں بنی اسرائیل کی قوم بھی اس تمام واقعہ سن رہی ہے اور دیکھ رہی ہے۔ جیسے ہی اس شخص نے کہا کہ آپ میرے پہ الزام لگا رہے ہیں، اللہ رب العزت کے حکم سے اس کی زبان گونگی ہو گئی، اللہ نے اس کی زبان پہ مہر لگا دی، اس کے ہاتھوں نے گواہی دینی شروع کر دی۔ اے خلیفہ خدا، میں نے ہی چھری چلائی تھی اس شخص کے ہاتھ گردن پہ۔ جیسے ہاتھوں کی زبان لگی اور ہاتھ بولنے لگے، تمام بنی اسرائیل حیران ہو کے تمام ماجرا دیکھ رہی تھی۔ اسی طرح اس کے پیروں نے گواہی دی، اے خلیفہ خدا بالکل ایسا ہی ہوا۔ اس کے بعد ہم مصر چلے گئے، اس کے بعد اس کی آنکھوں نے گواہی دی۔ یہ تمام ماجرا تمام بنی اسرائیل دیکھ رہی ہے۔ اب وہ شخص جو صاحب رئیس ہے، جو سرغنہ تھا بنی اسرائیل کا، اس کی زبان گونگی ہے، وہ نہیں بول رہا، لیکن اس کے جسم کے ہر اعضاء بول رہے ہیں، ہر اعضاء گواہی دے رہے ہیں۔ تمام بنی اسرائیل بہت ہی حیران پریشان ہوئی۔ پھر اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام دوبارہ آئے اور فرمایا کہ داؤد علیہ السلام، یہ معاملہ اب ان ماں بیٹوں کا ہے، اب یہ اس کے قصاص میں اس شخص کو قتل کرے، اور تمام مال و اسباب کے مالک بن کے بیٹھے، جو کہ 70 سال سے ان کے مال و اسباب کا مالک بن کے اور نفع کما رہا تھا اور عیش کی زندگی گزار رہا تھا۔ چنانچہ اللہ رب العزت کے حکم سے اس ماں بیٹوں نے پھر اس کے ساتھ قصاص کا معاملہ کیا۔ اس کے بیٹے نے کہا کہ آپ میرے باپ کے قاتل ہو، میں اپنے باپ کا قاتل کبھی زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ چنانچہ اس نے پورے بھرے مجمع میں اسی وقت تلوار سے اس صاحب رئیس کا سر تن سے جدا کر دیا، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کا تمام مال و اسباب لے کر اس لڑکے کو دے دیا۔ بنی اسرائیل کی قوم یہ سارا ماجرا دیکھ رہی تھی، کیونکہ انہوں نے تو کہا تھا کہ ہم نے قیامت کا حال وہ ضرور دیکھنا ہے کہ جب انسان کے جسم کے حصے گواہی دیں گے، جب ہماری زبانیں بند ہو جائیں گے، اللہ رب العزت ہماری زبانوں پہ مہر لگا دے گا، ہماری انگلیاں گواہی دیں گی، ہمارے پاؤں گواہی دیں گی، ہماری آنکھیں گواہی دیں گی۔ نہیں گواہی دیں گی تو ہماری زبان نہیں گواہی دے گی، کیونکہ ہم تو اسی زبان سے جو جھوٹ بول جائیں گے۔ تمام ماجرا بنی اسرائیل نے دیکھا تو اللہ رب العزت کے حکم سے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے جو پہلے نہیں بھی ایمان لائے تھے وہ بھی ایمان لیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی عمر جب ایک روایت میں آتا ہے 120 سال کی ہو گئی، آپ کی وفات کا وقت قریب آ گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس ایک صندوق لے کر آئے اور فرمایا کہ اے خلیفہ خدا، اللہ آپ کو سلام بھیجتے ہیں، اب آپ اپنے بیٹوں سے پوچھیں کہ اس صندوق میں کیا ہے۔ جو بیٹا اس کے بارے میں صحیح بتا دے گا وہ اس ملک کا بادشاہ ہوگا، وہ نبی ہوگا اور پوری سلطنت اور پورے جہان کا بادشاہ بنے گا۔ اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام کے بس 15 بیٹے موجود تھے۔ آپ نے بیٹوں کو بلایا اور پوچھا کہ بیٹو اس صندوق میں کیا ہے؟ کوئی بیٹا جواب نہ دے سکا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جو کہ سب سے چھوٹے تھے، وہ آئے اپنے والد کے پاس، فرمانے لگے ابا حضور اگر آپ اجازت دیں تو میں بتا دوں اس میں کیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کیوں نہیں، آپ بتاؤ اگر آپ کو پتہ ہے کیا ہے اس میں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اس میں 3 چیزیں ہیں، ایک انگوٹھی ہے، ایک چابک ہے اور ایک خط ہے۔ ان 3 چیزوں کے علاوہ اس صندوق میں کچھ بھی نہیں۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ بات بتائی تو صندوق کو کھولا گیا۔ جب صندوق کھولا تو اس میں سے یہی 3 چیزیں نکلی، انگوٹھی، ایک چابک اور ایک خط۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، انہوں نے کہا یہ انگوٹھی جو ہے یہ جنت کی ہے، یہ جس شخص کے پاس بھی جائے گی، جو بھی اس کو پہنے گا، اور جب اس انگوٹھی کی طرف نظر کرے گا، مشرق مغرب شمال جنوب ہر طرف جو چیز دیکھنا چاہے گا وہ دیکھ سکے گا۔ اس کے بعد اس کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ تمام زمین پہ چلنے والے جانور، رینگنے والے جانور، ہوا میں اڑنے والے پرندے، سمندر میں بہنے والی مچھلیاں، ہر جانور ان کا تابع ہوگا، ان کی اطاعت کرے گا۔ اور یہ جو چابک ہے یہ وہ جس کے یہ چابک ہوگا، اور جو شخص ان کی اطاعت نہیں کرے گا، یہ چابک مالک کے ہاتھ سے خود بخود نکل کر اس کے ساتھ اس کی نافرمانی کی سزا دے گا اسے۔ ایسا ہی ہوا۔
اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا کہ اس خط میں کیا ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا اس خط میں صرف 5 چیزوں کا حکم ہے۔ کیا چیز کا حکم ہے؟ ایمان، محبت، شرم، عقل اور اطاعت۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بالکل صحیح کہا، اے داؤد اب یہ انگوٹھی آپ اپنے بیٹے کو پہناؤ۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو حضرت داؤد علیہ السلام نے وہ انگوٹھی پہنا دی اور چابک ان کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ عزیزان گرامی، اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنی بڑی بادشاہی ملی جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی عمر کیونکہ اس وقت وفات کے قریب تھی، آپ نے تمام سلطنت کی جب بادشاہی سب کچھ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے کر دی، گوشہ نشین ہو گئے، ہر وقت اللہ کی یاد میں رہتے تھے۔ ایک روز آپ عبادت کر رہے تھے تو بالکل موت آپ کے پاس آئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا ہاں بھی تم کون ہو؟ میں تو ملک الموت ہوں، کس لیے آئے ہو؟ کہ آپ کی روح قبض کرنے کے لیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے صرف 2 نفل پڑھنے دو۔ ملک الموت نے کہا نہیں، یہ اللہ کا حکم نہیں ہے۔ انہوں نے فرمایا آپ جس حال میں ہوں، جیسے ہوں، میں آپ کو لے کر آ جاؤں۔ چنانچہ اسی وقت آپ کی روح قبض کر لی گئی اور آپ اللہ کے حضور حاضر ہو گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی تدفین کی اور اس کے بعد آپ تمام اس سلطنت کے بادشاہ بنے۔ عزیزان گرامی، یہ واقعہ جو داؤد علیہ السلام کا قصہ ہے، یہ بہت ہمارے لیے سبق آموز بھی ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس چیز کے اوپر بہت پختہ یقین ہونا چاہیے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، کہ قیامت والے دن ہمارے ہر اذا جواب بولیں گے، ہر اذا کو اللہ رب العزت زبان دے دیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا کرے، ہمیں نیکوں میں اٹھائے، اللہ تعالی ہمارے لیے آسانیوں والے معاملات کرے، رب العالمین ہمیں بہت بہت زیادہ ایمان کی دولت سے نوازے۔ عزیزان گرامی، میرا یہ آج کا واقعہ یہاں ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نئے واقعے میں نئے قصے کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ مجھے آپ کی تعاون کی، آپ کی محبتوں کی بڑی ضرورت ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا آج کا قصہ بھی بہت پسند آئے گا اور آپ ضرور اس کو شیئر بھی کریں گے اور میرا سبسکرائب بھی چینل کریں گے۔ چلتے چلتے پھر وہی آپ سے بات کروں گی، پلیز میرے چینل کو دیکھنا مت بھولیے گا اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور شیئر کا بٹن بھی ضرور دبائیے گا۔ انشاءاللہ نئی واقعے میں، نئے قصے میں پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ فی امان اللہ۔